बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंडिया में यह मौजूदाती वाक़या सुनकर अगर आप मुसलमान हैं तो खुशी से झूम उठेंगे। अगर आप हिंदू या किसी और मज़हब से हैं तो आपको इबरत करनी चाहिए, क्योंकि आपका दिल काम जाएगा। मुसलमान तो तौबा इस्तगफार करें। इंडिया की हिंदू लड़की जिसकी शक्ल कुतिया में तब्दील होगी, आखिर इस लड़की का ऐसा कौन सा गुनाह था जिसको इस जिसकी वजह से इसको इतनी बड़ी सज़ा मिली है। उम्मत मुहम्मदिया के लिए इबरत का मकाम है। ये सच्चा वाक़या सुनकर यकीनन आप इबरत पकड़ेंगे और आपके मुंह से तौबा इस्तगफार का वर्द ही निकलेगा। ये मौजूदाती वीडियो सुनने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हकीकत है, कोई कहानी नहीं, ये सच है। ये मौजूदा भारत के कस्बा मणिपुर में हुआ है। हमारा मीडिया खामोश रहा क्योंकि हमारे मीडिया भारत के गांव मणिपुर में एक खूबसूरत और नेक नौजवान रहा करता था, जिसकी नेक सूरत और खूबसूरत की हर कोई तारीफ करता था। इसके माँ बाप बचपन में मर चुके थे। मस्जिद के मौलवी साहब ने इसकी तरबियत और कफालत की थी। जब वो बड़ा हो गया, अपने कमाने और खाने लगा, उसने अपने घर में एक छोटा सा कबूतर भी रखा था। वो नौजवान अपने घर में कुरान पाक तिलावत करता, वो कबूतर भी पास होता। आहिस्ता आहिस्ता वो कबूतर भी कुरान मजीद की आयतें सीख कर उनको अपनी ज़ुबान में अदा किया करता। वो कबूतर थोड़ा थोड़ा इंसानी अल्फाज भी समझ आता और बोला करता था। अल्लाह के नेक नौजवान ने इस कबूतर को यही सिखाया हुआ था कि हमेशा सच बोलना। सच बोलने वालों को अल्लाह ताला बहुत पसंद करता है। इसके घर के पास एक तवाइफ का घर था। वो बदकार औरत बहुत ही खूबसूरत थी। इस तवाइफ की मुलाजमन ने एक दिन इस तवाइफ को कहा, आपकी हुस्न का पूरा गाँव दीवाना है, मगर एक नौजवान ऐसा है जिसने कभी आपको नजर उठाकर भी नहीं देखा। वो नेक और शरीफ इंसान मस्जिद से सीधा घर और घर से सीधा मस्जिद तक रसाई है। वो बदकार औरत कहने लगी, ये कैसे हो सकता है कि मेरी खूबसूरती को देखकर तो बड़े बड़े शरीफ इंसान भी अपनी शराफत भूल जाते हैं और गुनाह कर बैठते हैं। ये कौन सा इतना बड़ा आबिद और ज़ाहिद है जो मुझे नहीं देखता। इसके मुलाजमन ने कहा, आप चाहो तो आजमा कर देख लो। उसने कहा, ठीक है। अब इस वाइफ ने अपना बेस बदला और एक शरीफ लड़कियों जैसे कपड़े पहनकर मुंह पर स्कार्फ लिया, मस्जिद के दरवाजे के आगे जाकर खड़ी हुई, ताकि जब भी वो लड़का आए तो उसको किसी बहाने से बुला सके, वो बहका सके। वो लड़का जब भी नमाज पढ़ने आता, कभी भी नजर उठाकर उसकी तरफ ना देखता, नजर झुकाकर मस्जिद में जाता और सीधा अपने घर चला जाता। बात करना तो दूर की बात, इस तरह कई दिन गुजर गए, मगर उस लड़के ने उसकी एक नज़र न देखा। बदकार औरत घर चले गई। अपने मुलाजमों को कहा, ये बड़ा ढीठ इंसान है, मुझको एक नज़र नहीं देखता, मैं भी इसको गुनाह पर कायल करके ही रहूंगी। उसने एक और बहाना बीमारी का बनाया। मस्जिद के करीब या वो एक नौजवान नमाज पढ़कर वो घर वापस आ रहा था। वो बीमार होकर गिर गई। इस नौजवान ने लड़की को ज़मीन पर गिरते हुए देखा तो उसने सबसे पूछा कि ये लड़की कौन है। वहाँ खड़े हुए इंसान ने कहा, हम इस औरत को, इस लड़की को नहीं जानते, क्योंकि वो इस वाइफ ने अपना बेस बदला हुआ था और चेहरे पर स्कार्फ डाला हुआ था, यानी कि पर्दा किया होता। वहाँ खड़े लोगों ने कहा, यह किसी गरीब घर की लड़की मालूम होती है। इस अल्लाह वाले नौजवान ने कहा, मेरी मदद करें, क्योंकि गरीबी इस नौजवान का घर था, इसलिए इस लड़की को लोगों के साथ उठाकर वो नौजवान अपने घर ले आया। वो बदकार लड़की खुश होगी कि मेरा पहला वार कामयाब हो गया, अब मैं इस नौजवान को आसानी से बहका सकती हूँ। और रात की तन्हाई में बहकाना और भी आसान होगा। वो लड़का इशा की नमाज पढ़ने के बाद मस्जिद से घर गया। वो औरत बेहोशी से बाहर आ गई और इसका इंतजार कर रही थी। उसने आकर पूछा, आपकी तबीयत कैसी है। वो बदकार औरत कमजोर कमजोरी के बहाने बनाने लगी और आंखों से आंखों में शैतानी वार करने लगी, साथ ही अपने हुस्न और नज़ाकत को दिखाने लगी। इस बदकार औरत ने क्या तो अपनी अदाओं को तीर चलाई, मगर वो अल्लाह वाला नौजवान को अपने जाल में फंसाने में नाकाम रही। वो थक हार कर लेट गई। वो सोचने लगी, एक बूढ़ा भी होता तो वो भी मेरे पीछे आ जाता। ये पता नहीं किस मिट्टी का बना हुआ है कि मेरी कोई भी चारा नहीं समझता। इस अल्लाह वाले नौजवान ने इससे पूछा, आपका इस दुनिया में कौन है, माँ बाप कहाँ है, आपका घर कहाँ है। उसने कहा, इस पूरी दुनिया में मेरा कोई नहीं। और ये कहकर वो रोना शुरू हो गई। इस अल्लाह वाले नौजवान ने जब ये सुना तो उसको बहुत दुख हुआ और उसको कहने लगा कि आप मेरे लिए गैर महरम हैं और आपके यहाँ मेरे साथ रहना ठीक नहीं। इस बदकार औरत ने ये सुना तो कहने लगी, मैं कहाँ जाऊंगी। इस नौजवान ने कहा, आज रात आप मेरे पास ठहर सकती हैं, मगर सुबह आपको जाना होगा। ये सुनकर वह बदकार औरत सोचने लगी, मैं किस तरह इससे गुनाह कराऊं, मगर फिर भी वो हर लिहाज से नाकाम रही। सुबह इस अल्लाह वाले ने नौजवान ने मौलाना साहब से मशवरा किया कि एक गैर औरत मेरे घर में रह रही है, मैं बहुत परेशान हूँ, क्या करूँ। मैं कहता हूँ घर जाओ, वो कहती है मेरे आगे पीछे कोई नहीं, मैं गरीब लड़की हूँ, इस दुनिया में कहाँ जाऊँ।
مولانا صاحب نے کہا اگر وہ غریب اور لاوارث ہے تو پھر تم اس سے نکاح کر لو، اللہ تعالیٰ کا فرمان بھی برحق ہوگا، یعنی کہ بے سہارا کو سہارا دینا۔ اگر کسی سے تم نے نکاح تو کرنا ہے تو پھر اس لڑکی سے کر لو۔ اس نوجوان نے واپس آ کر اس لڑکی کو بتایا کہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں تم سے نکاح کر لوں۔ یہ سن کر وہ خوف زدہ ہو گئی۔ میرا ارادہ تو اس سے نکاح نہیں تھا، میں تو اسے ناجائز تعلقات قائم کرنا چاہتی تھی، میں اس کی بیوی باندھنے نہیں آئی۔ اس بدکار عورت نے اس نوجوان کو کہا مجھے آج رات سوچنے کا وقت دو، میں صبح آپ کو بتاؤں گی۔ وہ رات بھر سوچتی رہی، آخر اس نے فیصلہ کیا جھوٹ موٹ ہی صحیح، آخر یہ نوجوان تم مجھے ملے گا، یہ میرا کام ہو جائے گا تو میں اس کے گھر سے بھاگ جاؤں گی۔ صبح ہوتے ہی اس نوجوان کو کہا میں آپ سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ سن کر وہ نوجوان بہت خوش ہوا، اللہ پاک نے مجھے موقع دیا کہ میں کسی بے سہارا کا سہارا بن سکوں اور ایسا ایک عورت کی زندگی بھی بچ جائے گی۔ اس نے مولانا صاحب کو بلایا اور نکاح پڑھوا لیا۔ صاحب اس نیک سیرت و خوبصورت نوجوان کی شادی سے بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے کسی بے سہارا اور غریب لڑکی کو سہارا دیا، یہ اجر و ثواب کی بات ہے۔ وہ نوجوان تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والا تھا۔ کچھ دن گزرنے کے بعد جب اس عورت کا اس اللہ والے سے دل بھر گیا تو وہ سوچنے لگی اب جہاں نہیں رہنا چاہیے، میں جہاں سے کیسے جا سکتی ہوں، کچھ میں اپنی اس دنیا میں واپس جانا چاہتی ہوں، اس کے نکاح میں ہوں، بیوی ہوں۔ پھر اس بدکار نے اپنی ملازمہ کو پیغام بھیجا کہ میں یہاں سے نکلنا چاہتی ہوں، کوئی بندوبست کرو۔ وہ ملازمہ اس کے پاس آئی اور کہنے لگی آپ اس کی بیوی بن چکی ہو، یہاں سے کیسے نکلے گی؟ تم نے ایسا کیوں کیا؟ بدکار عورت نے کہا میں اس کی خوبصورتی میں اتنی پاگل ہو چکی تھی کہ میں کسی بھی طریقے سے ہم بستی کروانا چاہتی تھی، یہ تو مجھے دیکھتا بھی نہیں تھا، تو پھر میں اور کیا کرتی؟ جس نے میرے بیٹے جیسے شریف کو قتل کر کے دفن کر دیا، مگر اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں اس کی لاشیں ایسے تھی جیسے ابھی ابھی دفن کیا گیا، اس کے چہرے سے نور چمک رہا تھا۔ اس کو دیکھتے مولانا صاحب نے اپنا سر پکڑ لیا اور نیچے زمین پر بیٹھ کر رونے لگے۔ مولانا صاحب نے دیکھا کہ اس کی بیوی موجود نہیں ہے۔ انہوں نے سب سے پہلے اپنے شاگرد کی تدفین کی، اس کے جنازہ پڑھایا۔ سب لوگ اس بات سے پریشان تھے آخر نوجوان کو کس نے مارا، اس کا قاتل کون ہے؟ مولانا صاحب دوبارہ اس کے گھر میں آئے اور اپنے شاگرد کو یاد کر کے رونے لگے۔ مولانا صاحب کی درد بھری آواز وہاں موجود کبوتر بڑی خاموشی سے سن رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے اب وہ زندگی میں کبھی نہیں بولے گا، مگر اللہ پاک نے اس کبوتر کو بولنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اس نے کہا وہ عورت ایک بدکار تھی، وہ اس سے زنا کرنا چاہتی تھی۔ وہ بدکار عورت جہاں ایک چال کے ذریعے آئی تھی، وہ بیس بدل کر جہاں آئی تھی اس نے سب کو بیوقوف بنایا۔ اس نے اس اللہ والے نوجوان سے نکاح کیا، جب اس کا دل بھر گیا تو اس نے زہر دے کر اللہ والے نوجوان کو جان سے مار ڈالا اور وہ دوبارہ اپنی بدکاری اور زناکاری کے لیے اپنے کوٹھے پر چلے گئی۔ اتنا بتا کا کبوتر خاموش ہو گیا۔ مولانا صاحب اس کبوتر کو لے کر اپنے گھر چلے گئے اور اس کو اپنے گھر پر رکھ لیا۔ اس کے بعد چند لوگوں کے ساتھ مولانا صاحب اس طوائف بدکار عورت کے کوٹھے پر گئے۔ مولانا صاحب وہاں جا کر اس طرح غصے سے چلا رہے تھے جس طرح اس عورت کو قتل کر دیں گے۔ وہ اس کو بول رہے تھے کہ باہر، اور مولانا صاحب جب نہیں جانا چاہتے تھے۔ مولانا صاحب کی آواز سن کر اس طوائف بدکار عورت کی ملازمہ باہر ہوتی ہوئی آئی۔ اس ملازمہ نے کہا آپ اس نیک نوجوان کے ساتھ ہیں؟ مولانا صاحب نے کہا میں اس کا استاد بھی ہوں، اس کا باپ بھی ہوں۔ تم باہر بلاؤ اس طوائف کو، اس بدکار عورت کو جس نے میرے بیٹے کے ساتھ اتنا بڑا ظلم کیا۔ اس ملازمہ نے کہا اس کو اس کے کیے کی سزا اللہ نے اس دنیا میں ہی دے دی ہے۔ جس رات کو اپنے شوہر کو مار کر اس بدکاری کے اڈے میں آئی، وہ بہت خوش تھی، تیار ہو کر بدکاری کے لیے باہر نکل رہی تھی کہ ایک دم اس کا جسم بدلنا شروع ہو گیا اور دیکھتے دیکھتے اس کا جسم اور اس کا چہرہ کتے کی شکل میں بدل گیا۔ اس کو ایک کمرے میں بند کر دیا گیا ہے کیونکہ اس کا چہرہ دیکھ کر اب ہمیں خوف آتا ہے۔ تو وہ استغفر اللہ۔